Welcome to Maulana Muhammad Roshan Kasmi Fans YouTube channel. Don't forget to like, share and comment. Subscribe for more videos. जिस तेज़ी के साथ तग़य्युर और तबद्दुल का शिकार हो रहे हैं, इन हालात में अहले ईमान की ज़िम्मेदारियाँ क्या हैं और ख़ुसूसियत के साथ उस मुल्क के अहले ईमान की कि जिस मुल्क के अहले ईमान अपनी एक रोशन तारीख़ रखते हों, अपना एक ताबनाक माज़ी रखते हों, अपना एक दरख्शंदा किरदार रखते हों, अपना एक चमकता हुआ इतिहास रखते हों, जिन्होंने हर दौर में किसी और की तरफ नहीं देखा बल्कि दुनिया ने उनकी तरफ देखा। आज भी सारी दुनिया के मज़लूम, सारी दुनिया के परेशान लोग आपके मुल्क की तरफ ही देखते हैं। आपके मुल्क में उन्हें जो किसी भी खूबी का हामिल नज़र आता है उसको वो उचक लेते हैं। ये यूरोपीय ममालिक, ये अमेरिका, ब्रिटेन, कनाडा, फ्रांस, इन ममालिक में अगर आप डॉक्टर्स देखेंगे तो हिंदुस्तान के बहुत सारे नज़र आएंगे, इंजीनियर्स देखेंगे बहुत सारे नज़र आएंगे, काम करने वाले देखेंगे बहुत सारे नज़र आएंगे। क्या वजह है कि दीगर ममालिक हमारे काम करने वाले आदमियों को पहचान कर मुंतखब करके अपने मुल्क में उनकी खिदमत ले रहे हैं? और क्या वजह है कि मेरा डॉक्टर अपने इंडिया को छोड़कर अमेरिका में जाके खिदमत अंजाम दे रहा है, मेरा इंजीनियर भारत को छोड़कर दूसरे मुल्कों में जाके उस मुल्क की तामीर और तरक्की में हिस्सा ले रहा है? क्या वजह है कि मेरा मजदूर गल्फ कंट्रीज में जाकर काम कर रहा है? जाहिर है उसका मकसद तो कमाना है, उसका मकसद तो अपने परिवार का चूल्हा जलाना है, लेकिन उन मुल्कों का मकसद क्या है, वो क्यों ले रहे हैं? यही चीज़ थी जो हर दौर में बाहर के मुल्कों ने समझी और हिंदुस्तान पे नजरें जमाई, और यही कमी थी जिस दौर में भी इस मुल्क के हुकूमतों ने, इस मुल्क के इक़्तिदार और कुर्सी वाले तबके ने अपने नौजवान की नाकदरी की, अपने पढ़े लिखे इंसान की नाकदरी की, अपनी दौलत की नाकदरी की। तो बाहर के लुटेरे और बाहर के कज़्ज़ाब और बाहर की बद नजरें हमारे इस मुल्क पर पड़ी। हिंदुस्तान के मौजूदा हालात जिस नहज पर भी जा रहे हों, आज ये फैशन बन चुका है कि हर आदमी दूसरे को इल्ज़ाम देता है। मुल्क की तामीर और तरक्की के लिए खुद उसका फरीज़ा क्या है, खुद उसको क्या किरदार अदा करना चाहिए, खुद उससे मुल्क और अहले मुल्क क्या उम्मीदें लगाए बैठे हैं, इसकी तरफ ध्यान नहीं देते, बल्कि दूसरी कम्युनिटियों को, दूसरे फिरकों को, दूसरी ज़ातों को मोरिद इल्ज़ाम ठहराते हैं। इक़बाल इसी का तो मातम करता है, फिरका बंदी है कहीं कहीं ज़ातें हैं, क्या ज़माने में पनपने की यही बातें हैं। कहीं फिरकों की लड़ाइयाँ हो रही हैं, कहीं ज़ातों की लड़ाइयाँ हो रही हैं। जहाँ ज़ात की लड़ाई है वहाँ मज़हब भी एक होता है, धर्म भी एक होता है, सब कुछ एक होता है, लेकिन ज़ात का फ़र्क है कि तेरी ज़ात नीची है, मेरी ज़ात ऊंची है, मैं तेरे साथ नहीं बैठ सकता, मैं तेरे साथ नहीं खा सकता, मैं तेरे साथ काम नहीं कर सकता। भाई क्या मसला हो गया? फिर जी धर्म तो आपका एक है, मज़हब तो आपका एक है, कि ज़ात इसकी अलग है। अच्छा, फिर कहीं ये है फिरका अलग है। भाई क्या मसला हो गया? आपका मजहब तो एक है, आपका धर्म तो एक है, तो वो कहते हैं मजहब तो एक है लेकिन इसका फिरका अलग है, इसकी ज़ात अलग है, इसका फिरका अलग है, लिहाजा मैं इसके साथ नहीं रह सकता। इक़बाल फरमाते हैं फिरका बंदी है कहीं कहीं ज़ातें हैं, क्या ज़माने में पनपने की यही बातें हैं? क्या दुनिया में इसी तरह लोग तरक्की किया करते हैं? क्या दुनिया में इसी तरह लोग उरूज को हासिल किया करते हैं? क्या दुनिया में इसी तरह लोग बुलंदियां हासिल किया करते हैं? यही हालात थे
200 سال تک ہندوستان نے غلامی کا سنتاپ جھیلا ہے، 200 سال تک ہندوستان نے غلامی کا درد جھیلا ہے۔ بہت سارے لوگ اس کو تھوڑا بڑھاتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں 700 سال تک بھارت غلام رہا۔ میں اس بات پر زیادہ نہیں جاؤں گا، لیکن اشارہ صرف یہ کرنا چاہتا ہوں کہ 200 سال کا کمپیریزن باقی سالوں سے کر لیجئے۔ باقی سالوں میں جو بادشاہ تھے انہوں نے جو کمایا وہ یہیں لگایا، انہوں نے جو کمایا وہ یہیں بنایا، انہوں نے جو کمایا کہیں اس کا لال قلعہ بنا دیا، کہیں اس کا قطب مینار بنا دیا، کہیں اس کا آگرے کا قلعہ بنا دیا، کہیں اس کا شالیمار باغ بنا دیا، کہیں اس کا پنجور گارڈن بنا دیا، کہیں اس کی جامع مسجد بنا دی، کہیں کاشی کے مندر بنا دیے۔ انہوں نے جو کمایا وہ اسی ملک میں لگایا۔ ہاں 200 سال کا عرصہ نظر آتا ہے کہ اس 200 سال کے عرصے میں حکمران نے جو کمایا انگلینڈ میں پہنچایا۔ پیسہ یہاں کا جہاں انگلینڈ رہا ہے، سوت یہاں کا جہاں انگلینڈ رہا ہے، کپڑا یہاں کا انگلینڈ میں پہنچا دیا، مسالہ یہاں کا انگلینڈ میں پہنچا دیا، پتھر یہاں کا انگلینڈ میں پہنچا دیا، لکڑی یہاں کی انگلینڈ میں پہنچا دی، صنعت اور حرفت یہاں کی انگلینڈ میں پہنچا دی۔ جو کچھ ہندوستان کے اس سونے کی چڑیا کے اندر تھا وہ یہاں سے لے کے انگلینڈ میں پہنچایا، حتیٰ کہ کوہ نور ہیرا وہاں پہنچا دیا، حتیٰ کہ تختی وہاں پہنچا دیا، جو لوٹ سکے تھے لوٹا۔ اس بنیاد پر میں کہتا ہوں کہ 200 سال جو انگریزوں نے یہاں راج کیا ہے وہ دراصل لٹیروں کا راج تھا۔ سوال یہ ہے، تاریخ یہ سوال کرے گی آپ سے کہ انگریز یہاں کتنے رہے؟ کبھی بھی پورے 200 سال کے عرصے میں انگریزوں کی تعداد 2 لاکھ سے زیادہ کبھی نہیں رہی۔ 2 لاکھ انگریز 50 کروڑ لوگوں پر کیسے حکومت کر گئے؟ یہ تاریخ کا بہت بڑا سوال ہے، یہ تاریخ کا ایک بہت بڑا ایک سوالیہ نشان لگتا ہے کہ ہندوستان کے نواب، ہندوستان کے مہاراجے، ہندوستان کی ریاستیں، اتنا بڑا ملک، اتنا بڑا جغرافیہ، اتنی بڑی کنٹری، اتنی بڑی تعداد، اتنے بڑے لوگ، اتنی بڑی پاپولیشن، 50 کروڑ لوگوں پر کبھی بھی جب سے انگریز آئے اور جب تک گئے انگریزوں کی پوری تعداد 2 لاکھ سے کبھی زیادہ نہیں ہوئی۔ تو تاریخ آپ کو جواب دے گی۔ اس کی ایک ہی وجہ تھی کہ وہ اس پالیسی کو نہ سمجھ سکے جو انگریز کی پالیسی تھی کہ لڑاؤ اور راج کرو۔ نواب کو نواب سے لڑایا، راجے کو راجے سے لڑایا، ریاست کو ریاست سے لڑایا، آپس میں ٹکرایا، ہندو کو مسلمان سے لڑایا، مسلمان کو فرقوں میں تقسیم کیا، ہندو کو ذاتوں میں تقسیم کیا، اونچ اور نیچ کا بھرم پیدا کیا، ہندو پانی اور مسلمان پانی الگ کیا، ان کے درمیان میں نفرتیں قائم کی۔ ان نفرتوں کو قائم کر کے اور آپس میں لڑاتے ہوئے انگریز 200 سال کا عرصہ یہاں گزار گیا۔ کچھ دیر تک لڑتے رہے لوگ، لیکن بہت جلد سمجھ میں آئی، بہت جلد ہندوستان کے لوگوں کو سمجھ میں آ گیا کہ یہ انگریزوں کی جو پالیسی ہے اس سے تو ہمارا ہی نقصان ہے۔ چنانچہ پھر ہندو اور مسلمان اکٹھے ہوئے اور انہوں نے انگریز سے لڑنا شروع کیا کہ ہم یہاں کے رہنے والے ہیں، یہاں کی زمینیں ہماری رجسٹریوں کی زمینیں ہیں، باپ کے نام انتقال ہے، دادے کے نام انتقال ہے، ایک انتقال ہندو کے نام ہے، ایک انتقال مسلمان کے نام ہے، 2 بھائی تھے، ایک نے اسلام قبول کر لیا، ایک ہندو بن گیا، ان میں سے ان کی مرضی تھی مذہب تبدیل کر لیا، لیکن باپ تو ایک تھا، باپ کی جائیداد میں حصہ تھا، اسی جو زمین تھی وہ رجسٹری کے بعد انتقال کے بعد ان کے نام ہوئی۔ سمجھ میں آ گیا ہندوستان کے رہنے والوں کو کہ تو جو 7 سمندر پار سے آیا ہے، تو نے یہاں سے دولت کمائی اور انگلینڈ میں لے جا کے صرف کی ہے، تیرا کیا جواز ہے؟ چنانچہ اس کا نتیجہ جب یہ بات سمجھ میں آئی، آپ دیکھیے لالا ہردیال کہاں پڑے ہیں، مہاتما گاندھی کہاں پڑے ہیں، جواہر لال نہرو کہاں پڑے ہیں۔ پڑھائی کوئی، تعلیم کوئی بھی ہو، شکشا کوئی بھی ہو، وہ عقل کو مار نہیں دیتی، عقل کو ختم نہیں کر دیتی، عقل کو اجاگر کرتی ہے، عقل کو جلا بخشتی ہے، عقل کو تازہ کرتی ہے۔ جب سمجھ میں آئی پھر اٹھے نوجوان، پھر گلے میں باہیں ڈال کے اٹھے، ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کے اٹھے، پھر ہندو اور مسلمان پانی کی تفریق ختم ہوئی۔ پھر ایک ہی اخبار ہے غدر، اس کے 2 ایڈیٹر ہیں، ایک ایڈیٹر کا نام برکت اللہ بھوپالی ہے، ایک ایڈیٹر کا نام لالا ہردیال
ہردیال ہے۔ اٹھائیے تاریخ، اٹھائیے اتہاس، اگر ہندو اور مسلمان کبھی مل ہی نہیں سکتے تھے تو آج مجھے آپ اس بات کا جواب دیجئے کہ اخبار غدر کے 2 ایڈیٹر کیسے ہو گئے؟ جو ہندی ایڈیشن نکلتا ہے اس کا ایڈیٹر لالا ہردیال ہے، اور جو اردو ایڈیشن نکلتا ہے اس کا ایڈیٹر برکت اللہ بھوپالی ہے۔ ہر جگہ آپ کو نظر آئے گا ایک ہندو ہے، ایک سکھ ہے، ایک مسلمان ہے، تینوں انقلابی ہیں، تینوں کا مقصد ایک ہے، اپنی مادر وطن کے ساتھ محبت، اپنی مادر وطن کو آزاد کروانا۔ وہ آزاد کروانے کی اس جنگ میں اگر آپ دیکھیں گے 1919 کا زمانہ ہے، انگریز نے قانون پاس کیا ہے راولٹ ایکٹ۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ جنگ عظیم 2 میں سیکنڈ ورلڈ وار جو ہوئی ہے اس میں ہندوستان نے جان سے بھی، پیسے سے بھی، فوج سے بھی انگریزوں کی مانی۔ لڑائی ان کی تھی، ہماری نہیں تھی، ہندوستان کی نہیں تھی۔ بریٹن نے کسی کے ساتھ لڑائی لڑی اور ہمیں بھرتی کر کے اگلے مورچوں پہ کھڑا کر دیا، مسلمان کو بھی، ہندو کو بھی، سکھ کو بھی، انڈینز کو۔ وعدہ ہم سے یہ کیا کہ تم ہماری یہ لڑائی لڑو، اگر ہم جیت گئے ہم تمہیں آزادی دے دیں گے، تمہارے بھارت کو آزاد کر دیں گے۔ جب جنگ عظیم ختم ہوئی تو فرض بنتا تھا بریٹن کا، انگریزوں کا، کہ وہ ہمیں آزادی دے دیتے، لیکن انہوں نے یہ نہیں کیا، بلکہ راولٹ ایکٹ پاس کیا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ کسی بھی ہندوستانی کو پکڑا جا سکتا ہے، کرش کیا جا سکتا ہے، کوئی بھی ہو ہندوستانی اسے پکڑا جا سکتا ہے، گرفتار کیا جا سکتا ہے وداؤٹ اینی ایویڈنس، کسی گواہی کے بغیر اور کسی قصور کے بغیر، صرف شک کی بنیاد پر، اور کسی اس کے لیے کوئی یعنی تھانے کی کوئی رپورٹ ہونی ضروری نہیں ہے، کچھ نہیں، صرف شک ہے، اٹھاؤ اندر کر دو۔ یہ راولٹ ایکٹ جب پاس ہوئے تو اس کے خلاف ملک اٹھ کھڑا ہوا، بڑے بڑے قائدین اٹھ کھڑے ہوئے کہ تم نے وعدہ کیا تھا ہمیں آزاد کرو گے، ہمیں آزاد کرنے کے بجائے تم نے یہ ایکٹ پاس کر دیا کہ اگر کوئی آزادی کی آواز بھی بلند کرے گا تو اسے قید میں ڈال دیا جائے گا، آزادی کے بارے میں کوئی کویتا لکھے گا اسے قید میں ڈال دیا جائے گا، آزادی کے بارے میں کوئی آرٹیکل لکھے گا اسے قید میں ڈال دیا جائے گا، اسے جیل میں ڈال دیا جائے گا، کسی گواہی کی ضرورت نہیں ہے، کوئی عدالت نہیں، کچھ نہیں۔ ملک میں احتجاج شروع ہوا، ملک میں پروٹیسٹ شروع ہوا۔ پنجاب کی دھرتی ہے، 1919 ہے، 9 اپریل کو ڈاکٹر سیف الدین کچلو ایک بڑا مجمع لے کے نکلتے ہیں۔ ڈاکٹر کچلو ایک مشہور نام ہے پنجاب کا، آزادی کا جھنڈا لے کے نکلتے ہیں اس راولٹ ایکٹ کے خلاف پروٹیسٹ کرنے کے لیے۔ حالانکہ کانگریس نے اعلان کر دیا کہ بعض وجوہات کی بنا پر ہم اس آج کی ہڑتال کو واپس لیتے ہیں۔ میں لمبی بات نہیں کرنا چاہتا، لیکن مجھے حضرت مولانا معصوم صاحب نے فرمایا کچھ تھوڑی سی تاریخی بات آپ سے کروانی ہے۔ کانگریس نے واپس بھی لے لیا کہ آج کی جو ہڑتال یا جلوس نکلنا تھا وہ کینسل۔ اس موقع پر بھی ڈاکٹر سیف الدین کچلو اعلان کرتے ہیں نہیں، امرتسر میں ہم جلوس نکالیں گے، اور امرتسر میں 30,000 لوگ ڈاکٹر سیف الدین کچلو کی آواز پر جمع ہوتے ہیں۔ ڈاکٹر ستیہ پال، یہ 2 انسان ہیں، ڈاکٹر ستیہ پال کو آپ نہیں جانتے، ڈاکٹر ستیہ پال امرتسر کے ڈاکٹر سیف الدین کچلو کے ساتھی تھے، آزادی کے بعد بڑے لمبے عرصے تک زندہ رہے۔ میں آج آپ کی خدمت میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں، ہماچل کے لوگوں کی خدمت میں، آپ چاہے ہندو ہوں چاہے مسلمان ہوں، آپ کو اپنے اتہاس کا پتہ نہیں ہے ہماچل کی جنگ آزادی کے لیے کیا قربانیاں رہی ہیں۔ ہماچل کے صدر مقام 2 ہیں، دھرمشالہ اور شملہ، یہ 2 گرمیوں کی راجدھانی کیا ہے؟ شملہ، اور سردیوں کی راجدھانی دھرمشالہ۔ یہ 2 صدر مقام ہیں، 2 راجدھانیاں ہیں۔ ان دونوں جگہوں پر آزادی کا جھنڈا لے کر جیلوں میں جانے والے صرف ہندو ہی نہیں مسلمان بھی ہیں، جو اس کے بعد ایک دن کے لیے بھی انہوں نے انگریزوں کی اطاعت قبول نہیں کی، ڈٹے رہے آزادی کا جھنڈا بلند کر کے اور آزادی لے کے ہٹے۔ یہ شملہ کا کردار بھی ہے، دھرمشالہ کا کردار بھی ہے۔ اگر شملہ اور دھرمشالہ کا کردار ہے تو میں ہماچل کا واسی اپنی چھاتی ٹھونک کے کہہ سکتا ہوں، جب آزادی کی جنگ چل رہی تھی، جب انگریزوں کے خلاف سارا ملک کھڑا تھا، تو میرے شملے کی جیل میں میں تھا، میرے دھرمشالہ کی جیل میں میں تھا۔ ڈاکٹر ستیہ پال جین 47 کے بعد انہوں نے بڑا لمبا عرصہ وہ جیے، اور شملہ میں ان کی مرتیو ہوئی ہے۔ اس کے بعد پنجاب میں انہوں نے الیکشن لڑا ہے، پنجاب ویدھان سبھا کے اپ ادھیکش بھی بنے ہیں وہ۔ یہ میں آپ کی اس لیے معلومات آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں تاکہ اتہاس آپ کے سامنے رہے۔
डॉक्टर सत्यपाल और डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू दोनों मजमा लेके निकलते हैं, 30,000 आदमियों के सामने तकरीर करते हैं। गिरफ्तार कर लेती है अंग्रेज गवर्नमेंट, अंग्रेज डिप्टी कमिश्नर। उस गिरफ्तारी के अंदर भी कुछ लोग मुखबरी करते हैं। मेरे पास वक्त होता तो मैं पूरी कहानी आपको सुनाता। कौन थे जिन्होंने मुखबरी की? डिप्टी कमिश्नर के घर पे आके गद्दारी किसने की, मुखबरी किसने की, पकड़वाया किसने? सैफुद्दीन किचलू को और डॉक्टर सत्यपाल को। लेकिन एक मिनट के लिए उस बात को रहने दीजिए। दोनों को गिरफ्तार करके आपको पता है कहाँ भेजा? अमृतसर से आपके धर्मशाला जेल में भेजा है। हिमाचल की तारीख अगर तुम अलग ढूंढोगे, तारीख जंग आज़ादी में अलग तुम्हें नहीं मिलेगी। हिमाचल उस वक्त बहैसियत रियासत के नहीं था। 1948 में कुछ रियासतों का गठन जरूर हुआ था, लेकिन ज्यादा सही शायद 1950 या उसके बाद 1971 में आके हिमाचल सही नौयत में वजूद में आया है, अस्तित्व में आया है। तो उस वक्त आप ये पंजाब का हिस्सा था। बहुत सारे वो नाम हैं जो पंजाब के सफहात में दर्ज हैं वो चंबा के, हैं वो किन्नौर के, हैं वो मंडी के, हैं वो हमीरपुर के, हैं वो धर्मशाला के, हैं वो शिमला के। कभी अगर आपने सिर्फ इसी मौजू पे सेमिनार रखा या कोई रखा, मैं नाम बनाम बताऊंगा आपको, शिमला के कितने मुसलमान जेलों में गए, कितने हिंदू भाई जेलों में गए। लेकिन मुसलमानों तुम्हारा फर्ज था। मैं एक तुम्हें ऐसी बात बतलाता हूँ उलमाए किराम की खिदमत में कि ये बात शायद मुझसे पहले किसी ने नहीं कही होगी। हजरत शेखुल हिंद मौलाना महमूदुल हसन साहब का नाम जंग आज़ादी में चमकता हुआ नाम है। महात्मा गांधी को अफ्रीका से बुला के इस काम में लगाने वाले शेखुल हिंद महमूदुल हसन थे। लेकिन मैं इशारा आपको ये देना चाह रहा हूँ कि शिमला है और जमाना कौन सा है? 1913 का। 1947 से पहले शिमला में जलसा होता है। अंजुमन समरत तरबियत बनाई थी हजरत शेखुल हिंद ने, अंग्रेजों ने उस पर बैन लगा दिया। उसके बाद दूसरी अंजुमन बनाई जमीयतुल अंसार। जमीयतुल अंसार का तीसरा कन्वेंशन, तीसरा अधिवेशन 1913 में शिमला में हुआ है। 1913 में शिमला में जमीयतुल अंसार का जलसा हो भारत की आज़ादी के लिए, और उसमें अफगानिस्तान के मुफ्ती आजम शरीक हुए थे और भी कई सारे नाम थे। ये शिमला का किरदार है। फिर ये गिरफ्तारी डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू की हुई है 9 दिसंबर को, 9 अप्रैल को। 9 अप्रैल से लेकर अप्रैल के बाद मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, 8 महीने धर्मशाला की जेल में रहने के बाद डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल को रिहाई मिली है। ये 8 महीने 9वें महीने उनकी रिहाई हुई। इसके बाद कुछ दिन के बाद दोबारा एक और केस में डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू को दोबारा जेल हुई और गालिबन ये जेल 1 साल की हुई थी। डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू ने कुल जो जेल काटी है जंग आज़ादी के लिए वो 17 साल है। मौलाना हबीबुर रहमान साहब लुधियानवी, जिनकी औलाद में, जिनके अखलाफ में, जिनके जानशीनों में आज हमारे स्टेज पर हजरत मौलाना मोहम्मद उस्मान साहब लुधियानवी उनके जानशीन के तौर पर बैठे हैं। इनके जद्दे अमजद हैं। 18 नहीं गालिबन 19 साल तक मुख्तलिफ जेलों में अंग्रेजों के खिलाफ लड़ते हुए जेल काटे। गालिबन 28 जून 1918 की बात है या 15 की, गलती की तस्हीह हजरत मौलाना फरमा देंगे। मियाँ वाली जेल से हजरत मौलाना हबीबुर रहमान साहब लुधियानवी को धर्मशाला में शिफ्ट किया गया और धर्मशाला में शिफ्ट जहां किया वहां पहले से लाला लाजपत राय जी जेल काट रहे थे। लाला लाजपत राय दरअसल लुधियाना के ही रहने वाले थे और एक वतनी ताल्लुक भी था। लाला जी ज़ईफ थे, बूढ़े थे और मौलाना हबीबुर रहमान साहब जवान थे। इस्लामी फर्ज समझकर, दीनी फर्ज समझकर, क्योंकि इस्लाम क्या कहता है? ज़ईफ की खिदमत करो, बड़े की इज्जत करो, उसकी खिदमत करो, उसकी सेवा करो। मौलाना ने लाला लाजपत राय जी की खिदमत शुरू कर दी तो लाला जी को बहुत मोहब्बत हुई। लाला जी फरमाते थे मौलाना से कि आपका जहन बहुत ज़बरदस्त है। पंजाबी जी कहते थे तुहाडा जहन बड़ा वाह जहन है, तुहाडा दिमाग बहुत बड़ा दिमाग है, आपका जहन बहुत है, आप मुझसे अंग्रेजी सीख लो, आपको आगे चल के
अपने मुल्क की पॉलिटिक्स में काम आएगी। तो मौलाना हबीबुर रहमान फरमाते थे कि अंग्रेज़ों ने जो जुल्म किए हैं हिंदुस्तान के लोगों पर, जो अत्याचार किए हैं, जिस तरह पाड़ा डाला है, जिस तरह फाड़ डाली है कौमों में, मज़ाहिब के दरमियान लोगों को लड़ाया है, मुझे इतनी नफरत है कि मुझे अंग्रेज़ से भी नफरत है, अंग्रेज़ी से भी नफरत है। यहाँ हजरत मौलाना हबीबुर रहमान साहब लुधियानवी ने जेल काटी, उसके बाद वापस उनको लुधियाना तलब किया गया और दोबारा फिर 1 साल के लिए दोबारा धर्मशाला जेल में भेज दिया गया है। ये वो तारीख है, ये वो उजले वरक है जो आज अगर आप, मैं, मेरा सिख भाई, मेरा हिंदू भाई, मेरा मुसलमान भाई आज़ादी के इन औराक को सामने रख ले तो तुम्हारी आपसी लड़ाइयाँ खत्म हो जाएंगी। और फिर एक और बात आपकी खिदमत में अर्ज करता हूँ। ये 9 अप्रैल को हुआ वाकया, 13 अप्रैल को उस दिन बैसाखी थी। लोग भड़कना था लोगों ने कि भाई इन दोनों रहनुमाओं को क्यों गिरफ्तार किया गया, इनकी आज़ादी की मांग लेके और ये मांग लेके कि रॉबर्ट एक्ट को वापस होना चाहिए। लोग जमा हुए जलियांवाला बाग में। 13 अप्रैल का दिन था। 13 अप्रैल का वो दिन है कि जब अंग्रेज ने अपनी करतूत की सारी हदें पार की। जनरल डायर ने सारे दरवाजे बंद करवा दिए। आप लोगों में से जिन्होंने जलियांवाला बाग देखा हो वो उसकी जोग्राफियाई हैसियत देखकर अंदाजा लगा सकते हैं कि उसके आसपास जितने महल्ले थे उस वक्त आबादी मुश्तरक आबादी थी, सिखों की भी थी, हिंदुओं की भी थी, मुसलमानों की भी थी। और वो जलसा सुनने के लिए सारे ही आए हुए थे, सब लोग मौजूद थे। जनरल डायर ने एक तरफ से ऑर्डर दिया कि बंदूकों के मुंह खोल दो, गोलियां बरसाना शुरू कर दो। बाज रिपोर्टों के मुताबिक 1000, बाज के मुताबिक 2000 आदमी मर गए हैं। जख्मियों का कोई शुमार नहीं था। तो उस जगह में इतनी शीलिंग हुई, इतनी फायरिंग हुई कि लाशों के ऊपर लाशों के ढेर लग गए। वहां जो कुआं है, लोग अफरा तफरी में उस कुएं में गिर पड़े। लाशें निकालते निकालते लोगों के कंधे छल हो गए थे, कोई जगह नजर नहीं आ रही थी, लाशों से कुआं पटा पड़ा था। मैं जो बात अर्ज करना चाहता हूँ आज के पॉलिटिशियन से, आज के सियासतदानों से, आज के राजनेताओं से, सियासत और राजनीति हमारा मैदान नहीं है, ना हमें इसकी तलब है, लेकिन कोई शजरे ममनुआ भी नहीं है, कोई मना भी नहीं है, कोई हराम भी नहीं है। अगर कोई आलिम सियासत कर रहा है तो ऐसा भी नहीं है कि माँ के पेट में उसे कोई सर्टिफिकेट दे दिया गया कि तू नहीं कर सकता। लेकिन बहरहाल हमारा मकसद सियासत नहीं है। इससे हट के मैं बात अर्ज करता हूँ, क्या कोई उन खून के धब्बों को अलग कर सकता है जो जलियांवाले बाग में गिरे कि ये हिंदू का खून है, ये मुसलमान का खून है, ये सिख का खून है। जो लोग आज अलग करते हैं, चाहे वो मुसलमान हो, चाहे वो सिख हो, चाहे वो हिंदू हो, जो अलग करते हैं कि जी हिंदू मुसलमान के साथ नहीं बैठ सकता, मुसलमान सिख के साथ नहीं बैठ सकता, सिख हिंदू के साथ नहीं बैठ सकता, वो मुझे ये बतलाएं कि जब जलियांवाला बाग में खून इकट्ठा गिरा है तो वो कौन सी चीज है कि जिससे आप ये फर्क करोगे, जिससे आप ये इम्तियाज करोगे कि ये खून हिंदू का है इसको अलग कर दो, ये मुसलमान का है इसको अलग कर दो। हो सकता है अलग? जी ऊंची आवाज से नहीं हो सकता। परवरदिगार ने खून का रंग एक रखा है कि नहीं? तो आखिर मकसद क्या है किसी का कि जो जिसका काम ही सिर्फ ये रह गया कि लड़ाए और अपना राज अपना सीधा करे। और हम कब तक इस बेअकली का शिकार होते रहेंगे? हम इस बेअकली का शिकार हुए, 7 समंदर पार से आने वालों ने 200 साल तक हमें क्रश किया। हमारा काबिल नौजवान जो चपरासी भी नहीं बन सकता था और उनका बेनकम्मा इंसान आके कंपनी का मैनेजर बनता था, आके हमें गुलाम बनाता था। हमारी कीमती चीजें तो कोई मूल्य नहीं और उनकी बेकार चीजें भी सोने के भाव बिकती थी। अगर यही हाल रहा तो आते टाइम में हिंदुस्तान के लोग गुलाम होंगे और बाहर की कोई ताकत उनके ऊपर हुकूमत करेगी। हो सकता है आपको ये बात एक अजीब लगे, एक गरीब मौलवी की जुबान से आपको ये बात अजीब महसूस हो, लेकिन मैं तारीख के औरात में मुझे ये चीज़ नजर आती है। अपने अकाबिर की दरख्शता और चमकती तारीख मुझे बतलाती है कि फिरका वारियत की तरफ जो भी जाएगा, जो मुल्क भी अंधभक्ति की तरफ जाएगा, चाहे मुसलमान कंट्रीज हो, जो मुल्क और जिस मुल्क के लोग अपनी एनर्जी को, अपनी ताकत को, अपनी कुव्वत को आपस में लड़ने पर खर्च करेंगे, तुम आपस में लड़ के मर जाओगे और एक वक्त आएगा कि बाहर की कौमें तुम्हें गुलाम बना लेंगी।
ہمارا پیغام کوئی ڈھکا چھپا نہیں ہے، ہماری بات کوئی ڈھکی چھپی نہیں ہے، ہماری تقریریں کوئی پوشیدہ نہیں ہے، ہمارا پلان یا پروگرام کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جو اندر کچھ ہو باہر کچھ ہو۔ آپ میں سے بہت سارے وہ لوگ جنہوں نے حضرت مولانا حبیب الرحمان صاحب ثانی لدھیانوی نور اللہ مرقدہ کی تقریریں سنی ہیں، انہوں نے دیکھا ہوگا کئی جلسوں میں حضرت پانی منگواتے تھے، بوتل میں پانی منگوانے کے بعد اپنے غیر مسلم بھائی کو دیتے تھے۔ بعض اوقات وہ غیر مسلم سکھ ہوتا تھا، بعض اوقات وہ غیر مسلم ہندو ہوتا تھا، بعض اوقات وہ غیر مسلم دلت بھائی ہوتا تھا، اس کو کہتے تھے تو پی، پہلے اس کو پلاتے تھے اور خود پیتے تھے اور مجمع کے سامنے اعلان کرتے تھے دیکھو لوگوں میں تمہارا عالم ہوں، اگر اس میں کچھ فرق ہوتا تو میں کیوں ایسا کرتا۔ ان چیزوں میں کچھ نہیں ہے، سمجھو اور غور کرو کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں آپس میں انسان بنایا ہے، انسانیت کے لیے بنایا ہے، مانو بنایا ہے، مانوتا کے لیے بنایا ہے۔ جس مدرسے سے نفرت کی تعلیم ہوگی وہ مٹ جائے گا، جس ملک میں نفرت کی تعلیم ہوگی وہ ختم ہو جائے گا، جس پاٹھشالہ میں یا جس شاکھا میں یا جس گراؤنڈ میں یا جس جگہ بھی نفرت کی سپیچ ہوگی، قدرت کا نظام یہ ہے کہ نفرت کی چیزیں زیادہ دیر تک نہیں چلا کرتی، آخر عقل استعمال ہوتی ہے، آخر لوگ عقل کو استعمال میں لاتے ہیں اور نفرتی لوگوں کو درکنار کر کے تعمیر اور تہذیب کے لوگوں کی پیروی کرتے ہیں۔ آج کے دور میں اگر اس ملک کی سب سے بڑی بھلائی کوئی ہو سکتی ہے، حضرت مولانا نے فرمایا تھا تھوڑی جنگ آزادی کے بارے میں تفصیل سے بات ہو، ہم پہلے ہی لیٹ ہو چکے ہیں، اتنا ضرور عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ایک میں مسلمان اگر کنونشن سے خطاب کر رہا ہوں تو سب سے پہلے اپنے لوگوں سے کہوں گا آزادی کی وراثت کو سنبھالنا تمہارا کام ہے۔ دیکھو اگر مولانا حبیب الرحمان لدھیانوی نے 18-19 سال قید کاٹی، کس مقصد کے لیے کاٹی ہے؟ 17 سال کی قید سیف الدین کچلو نے کاٹی، کس مقصد کے لیے کاٹی ہے؟ 3.5 سال مالٹا کی قید شیخ الہند رحمت اللہ علیہ نے کاٹی، مقصد کیا تھا؟ شیخ الاسلام سید حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ نے 3.5 سال مالٹا کی جیل میں گزارے۔ مالٹا ٹھنڈی جگہ ہے، ٹھنڈے پانی سے وضو کیے، اٹھ کے تہجدیں پڑھی ہیں، اور آپ کو ایک بات اور بھی بتلاتا ہوں، مالٹا ہی کی وہ دھرتی ہے جہاں حضرت مدنی نور اللہ مرقدہ نے 10 ماہ میں قرآن پاک حفظ کیا ہے اور آنے والے رمضان میں تراویحوں میں سنایا ہے۔ اپنے شیخ کو قرآن سنانے کے لیے 10 مہینے پہلے تیاری شروع کر دی، قرآن شریف حفظ کرنا شروع کر دیا۔ اس طریقے سے انہوں نے جیلیں کاٹی ہیں۔ تو ہمارے اوپر ابوالکلام آزاد کی زندگی کو دیکھ لیجئے، 18-19 سال سے زیادہ کا عرصہ جیلوں کا بنتا ہے۔ عطا اللہ شاہ، میں کس کا نام لوں؟ برکت اللہ بھوپالی کی قبر انڈیا میں نہیں ہے، راجہ مہندر پرتاپ کے ساتھ دوسرا نام برکت اللہ بھوپالی کا ہے، اور ایک قبر اور ہے جو مسجد اقصی میں ہے، جو بیت المقدس میں ہے۔ گول میز کانفرنس پہ میں بیٹھے ہوئے مولانا محمد علی جوہر نے کہا تھا انگریز سے، میں وہ محمد علی جوہر ہوں، لیکن میں آج اعلان کرتا ہوں یا تو مجھ کو آزادی دو کہ تمہارا ملک آزاد ہے، یا اگر آزادی نہیں دیتے تو میں غلام ملک میں مرنا پسند نہیں کروں گا۔ وصیت فرمائی اگر میرا انتقال ہو جائے میری لاش کو غلام ملک میں نہ دفنایا جائے۔ چنانچہ جب ان کا انتقال ہو گیا ان کی میت کو بیت المقدس پہنچایا گیا، آج وہ بیت المقدس میں دفن ہے۔ مولانا عبید اللہ سندھی جب حضرت شیخ الہند کے کہنے پر ملکوں پھرے، ہندوستان کی جنگ آزادی کی حمایت حاصل کرنے کے لیے جب نکلے ہیں، ابھی داڑھی مونچھ آنی شروع ہوئی تھی، جب واپس آئے ہیں داڑھی سفید ہو چکی تھی، جیلا وطنیاں برداشت کی، قید و بند برداشت کی، پھانسی کے پھندوں پر جھول گئے۔ اس کے بعد بھی تاریخ آپ کے سامنے روشن تاریخ ہے، بہت دور نہیں جاتا، ابھی 3-4 دن پہلے مدبھیڑ ہوئی ہے کن کے ساتھ؟ علیحدگی پسندوں کے ساتھ۔ جو انسان شہید ہو رہا ہے اس کا نام مدثر شیخ ہے، آپ نے سنا یوٹیوب کے اوپر۔ تو ایک اور شہید ہوتا ہے پولیس کرمچاری، اس کا نام قادری ہے۔ ہم اپنے ملک کے لیے، اور کسی پہ احسان نہیں ہے، یہ دھرتی ہماری ماں ہے، یہ دھرتی ہماری جنم بھومی ہے، کسی کے کہنے پہ ہم اس دھرتی کو نہیں چھوڑ سکتے، نہ کسی کو راضی کرنے کے لیے یہ باتیں کرتے۔ کوئی ہمیں دے کیا دے گا؟ ہمیں دے کیا سکتا ہے کوئی؟ ہمارے نزدیک سب سے عبادت کی بہترین جگہ حرم پاک ہے، بیت اللہ شریف ہے۔ حرم شریف کے اندر حاجی ہوتے ہیں، ہندوستان کے حاجی، تو بھائیوں کی طرح رہنے کو ہمیشہ ترجیح دی ہے۔ میں عرض یہ کرنا چاہتا ہوں، حرم پاک میں حاجیوں کا جب قافلہ جا رہا ہوتا ہے، حتیٰ کہ طواف کے لیے مقدس مقام، پاکیزہ مقام، آپ کسی مسلمان سے پوچھے
काबा शरीफ से ज़्यादा अफजल उसके लिए दुनिया में कोई जगह नहीं है। आप किसी मुसलमान से पूछे, हज से बड़ी उसके लिए कोई इबादत नहीं है। लेकिन उस हज के दरमियान में जिन लोगों को अल्लाह ने हज की तौफीक दी है, वो यहाँ इस बात की गवाही देंगे, हाथ में झंडा अपने मुल्क का होता है कि नहीं होता? जिनको अल्लाह ने तौफीक दी हाथ उठाएं, होता है कि नहीं होता? जब हाजियों का काफिला इंडिया वालों का होता है, आपके हाथ में झंडा किसका होता है? ऊंची आवाज से। हरम की जगह में, पाकीज़ा जगह में अपने मुल्क का झंडा उठा के चलने से दुनिया को राजी करना मकसद नहीं है, उस पैदा करने वाले को राजी करना मकसद है। उसका हुक्म है, जिस धरती पे तुमने जन्म लिया है उससे मोहब्बत रखना तुम्हारा दीन और ईमान है। भूल जाए कोई अत्याचारी, हमारा ये वजीफा है। हम बीमार हों तब भी यही, सेहतमंद हों तब भी यही, मारचू और कमजोर हो जाए तब भी यही, पहलवान हो तब भी यही, सारी दुनिया सर पे उठा ले तब भी यही कहेंगे, और सारी दुनिया खिलाफ हो जाए तब भी यही कहेंगे, हिंदुस्तान हमारा मादरे वतन है। हम किसी को इजाजत नहीं देंगे कि इसकी तरफ कोई मैली आंख से देखे। यही अगली नस्ल को हमारा यही पैगाम है। किसी की बेवकूफ़ी से हम चिढ़ने वाले नहीं हैं, किसी की बेतुकी बातों से हम गुस्से में आने वाले नहीं हैं। हमारे अकाबिर की, हमारे असलाफ की, हमारे पूर्वजों की कुर्बानियां लगी हैं, खून लगा है, लहू लगा है, मेहनतें लगी हैं, तब जाके ये मुल्क वजूद में आया है। और आज पहले से ज्यादा हमारी जिम्मेदारी बन गई है, पहले से ज्यादा हमारा कर्तव्य बन गया है। सिर्फ 2 मिनट में बात खत्म कर रहा हूँ। जब मुश्किल हालात हों, मैंने जो आयत करीमा पढ़ी थी सूरह यूसुफ की है, वक्त की तंगी की बिना पे इसकी पूरी तफसीर नहीं कर पाऊंगा मैं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम और भाइयों का आमना सामना हुआ। भाइयों ने पूछा, आइन्नका लअंता यूसुफ, क्या आप यूसुफ हैं? क़ाल अना यूसुफ, फरमाया हाँ मैं यूसुफ हूँ। वहादा अखी, ये मेरा भाई है। क़द मन्नल्लाहु अलैना, अल्लाह ने हम पर एहसान फरमाया। अगली बात क्या फरमाई? इन्नहु मन यत्तकी व यस्बिर फ़इन्नल्लाह ला युज़ीअु अज्रल मुहसिनीन। भाइयों को तो याद आया कि हमने तो अत्याचार किया था, हमने तो इनको देश निकाला दे दिया था, कुएं में फेंक दिया था, बाजार में बेच दिया था, अपने लिहाज से दुनिया के नक्शे से खत्म कर दिया था, फिर आज तो तख्त व ताज का मालिक कैसे बैठा है? अब यूसुफ जवाब देते हैं, इन्नहु, बेशक जो मन यत्तकी, तकवा इख्तियार करे, व यस्बिर, और सब्र करे। 2 चीजें हैं मुसलमानों, सारी दुनिया के मुसलमानों के लिए। अल्लाह का कुरान पूरी दुनिया के लिए है। कुरान हिंदू का भी उतना ही है जितना तुम्हारा है, कुरान सिख का भी उतना ही है जितना तुम्हारा है, कुरान क्रिश्चियन का भी उतना ही है जितना तुम्हारा है, बल्कि कुरान उसके लिए भी उतना ही अहम है जिसका कोई भी मजहब नहीं है। कम्युनिज्म में यकीन रखने के लिए भी है, वो भी पढ़ेगा, उसको भी फायदा होगा। कुरान ये कहता है, मन यत्तकी, जो तकवा इख्तियार करे। तकवा क्या चीज है? तकवा ये चीज है, बुराई है आंख बंद कर लीजिए, बुराई है हाथ रोक लीजिए, बुराई का मौका है पैरों को रोक लीजिए, बुराई सोचने की तरफ दिमाग जा रहा है, दिमाग को रोक लीजिए। मेरा नौजवान सारी रात कमेंट करता है, सारी रात जवाब देता है। किसी शरारती ने, गलत तत्व ने, गलत इंसान ने आपको भड़काने के लिए, आपको बिजी रखने के लिए एक चीज डाल दी नफरत की, एक चीज डाल दी शरारत की, एक चीज डाल दी। अब मेरा नौजवान लगा हुआ है, वो सुबह कर देता है, उसको कमेंट पे कमेंट कर रहा है, जवाब पे जवाब दे रहा है। सुबह उठ के वो सोचता है सोच रहा है कि मैंने मैदान फतह कर लिया। कोई बात नहीं, आवाज आएगी इंशाल्लाह। तो उसका नतीजा क्या है? ये तकवे के खिलाफ है। तकवा क्या है? तकवा शरीयत ये कहती है, बेटे अगर तू पढ़ने वाला है, पढ़ाई से फारिग हो गया, टाइम पे सो जा। कोई कुछ कहता रहे, तुझे इससे क्या लेना देना। अगर तू काम पे लगा हुआ आदमी है, तो टाइम पे सो जा। कोई कुछ कहता रहे, तुझे उससे क्या लेना देना। तो सुबह अपने काम पे जा, सुबह अपने स्कूल पे जा, सुबह अपनी मुलाजमत पे जा, सुबह अपने कारोबार पे जा। ये है तकवा। आवाज आ रही पीछे तक आपको? आ रही इंशाल्लाह। 1 मिनट में बात खत्म कर रहा हूँ। अल्लाह ने फरमाया तकवा इख्तियार करो। या अल्लाह तकवा क्या है? फरमाया कोई गाली दे, तुम गाली मत देना, ये तकवा है। कोई शरारत करे, तुम शरारत मत करना, ये तकवा है। कोई तुम्हें भड़काए, तुम उसके जवाब में वैसी बात मत कहना, ये तकवा है। कोई अमन को बर्बाद करने की कोशिश करे, तुम अमन कायम करने की कोशिश करो, ये तकवा है। कोई तुम्हारे साथ बदतमीजी करे, तुम ना करो, ये तकवा है। कोई तुम्हारे ऊपर गंदगी डाले, तुम उसको खुशबू पेश करो, ये तकवा है। या अल्लाह फिर क्या होगा? इन्नहु मन यत्तकी
यत्तकी व यस्बिर, अगला भी इरशाद फरमाया अल्लाह ने कि तकवे के साथ साथ सब्र भी करना है, तकवे के साथ साथ धीरज भी रखना है, तकवे के साथ साथ सब्र भी इख्तियार करना है। या अल्लाह सब्र क्यों? फरमाया जब ऐसा मौका आएगा, हो सकता है तुम्हारा सामने वाला तुम्हें भड़काने के लिए। दूसरी चीज फरमाई तकवे के साथ साथ सब्र है। आज मुसलमान ने सब्र खो दिया है मेरे मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों। आज हमारे अंदर सब्र नहीं, ऊंची आवाज से है कि नहीं है। पड़ोसी के साथ सब्र करने के लिए तैयार नहीं। एक ही मस्जिद में एक इमाम के पीछे नमाज पढ़ने के बाद सलाम फेरने के बाद आपस में गुत्थम गुत्था है, चोटियों पे लड़ रहे हैं, बैतुल खुला के सामने लड़ रहे हैं, ग्राउंड में लड़ रहे हैं। भाई तू एक ही कलमा तो तेरा एक ही है, कुरान तो तू एक ही कुरान है, कुरान भी अलग नहीं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी भी एक ही है, हज भी एक ही जगह का, तो लड़ाई किस बात की? अल्लाह फरमाते हैं सब्र नहीं है। मेरा हिंदू भाई आपस में लड़ रहे हैं, क्यों लड़ रहे हैं भाई? धर्म तो एक ही है लेकिन सब्र नहीं है। मेरे दो सिख भाई आपस में गुत्थम गुत्था, धर्म तो आपका एक ही है, क्यों लड़ रहे हो? सब्र नहीं है। छोटी छोटी बातों पर सब्र खत्म हो गया। सब्र जब खत्म होगा, खुदा की कसम, ना परिवार में अमन रहेगा ना मुल्क में अमन रहेगा। ये अल्लाह के कुरान ने हमें सबक दिया है। मन यत्तकी व यस्बिर, जो तकवा इख्तियार करेगा और सब्र करेगा, फइन्नल्लाह, उसको इनाम मिलेगा। क्या इनाम है? उसकी मेहनत ज़ाय नहीं होगी। वो जो मेहनत करेगा उसकी फसल ज़ाय नहीं होगी। वो जो कमाई करेगा उसकी कमाई ज़ाय नहीं होगी। वो जिस काम पे मेहनत लगाएगा अल्लाह ताला उस मेहनत के सदक़े में उसको वहाँ पहुँचाएगा। जो पढ़ने वाला बच्चा मेहनत करेगा अल्लाह उसको रोज़गार देगा। जो कारोबारी मेहनत करेगा अल्लाह उसका कारोबार चमकाएगा। जो किसान मेहनत करेगा अल्लाह उसकी खेती चमकाएगा। जो जिस लाइन में मेहनत करेगा, तकवे के साथ, सब्र के साथ, तकवे के साथ, धीरज के साथ, तकवे के साथ, सब्र के साथ, अल्लाह ताला उसकी मेहनत को ज़ाय नहीं करेंगे। परवरदिगार आलम मुझे भी और आपको भी कुरान पाक की इन दोनों नसीहतों पर अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। यार जिंदा सोहबत बाकी, मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ जिस जोश और वलवले के साथ, जिस हिम्मत के साथ और जिस अजीम शान तरीके के साथ आप यहाँ जमा हैं और आपने बड़े सब्र के साथ मेहमानों का इस्तकबाल भी किया। अल्लाह ताला मेरा और आपका हामी नासिर हो और हमारे यहाँ जुड़ने और जमा होने को कबूल फरमाए। व आखिर दावाना